सवाल, खाना खाने के फौरन बाद चाय पीने से कौन सी बीमारी लाहक होती है? जवाब, हड्डियों की बीमारी लाहक होती है। सवाल, कौन सी नमाज को छोड़ना ऐसा है गोया सब कुछ तबाह हो गया? जवाब, असर की नमाज। सवाल, कौन सी बुराई अगर जरा बराबर भी इंसान में हो तो वो इंसान जन्नत में नहीं जा पाएगा? जवाब, गरूर और तकब्बर। सवाल, कौन सी चीज औरत को जल्दी बूढ़ा कर देती है? जवाब, गम और परेशानी। सवाल, किस जानवर का गोश्त खाने से इंसान ज़हीन होता है? जवाब, मछली का गोश्त खाने से इंसान ज़हीन होता है। सवाल, वो क्या है जो हम खाते हैं लेकिन उसको देख नहीं सकते? जवाब, कसम और धोखा। सवाल, दो सगी बहनों से शादी करना कैसा है? जवाब, हराम है। सवाल, किस उम्र में मुसलमानों के गुनाह माफ हो जाते हैं? जवाब, 90 साल की उम्र में। सवाल, वो कौन सा गुनाह है जिसको करने से इंसान का रंग काला हो जाता है? जवाब, जिना करने से। सवाल, वो कौन सा जानवर है जो आसमान की तरफ नहीं देख सकता? जवाब, सूअर आसमान की तरफ नहीं देख सकता। सवाल, दुनिया में सबसे पहले किस चीज के लिए कत्ल हुआ था? जवाब, एक औरत के लिए हुआ था। सवाल, दुनिया में सबसे पहले कौन सी सब्जी उगाई गई थी? जवाब, मटर की सब्जी। सवाल, वो कौन सा जानवर है जो आंखें बंद नहीं कर सकता? जवाब, मछली आंखें बंद नहीं कर सकती। सवाल, कौन सी औरत घर पर हो तो घर वालों की कोई दुआ कबूल नहीं होती? जवाब, बद इखलाक औरत। सवाल, क्या आप बता सकते हैं कि वो कौन सी नमाज है जिसको पढ़ने से मुसीबत आती है? जवाब, दिखावे की नमाज। सवाल, क्या मरने वाले को पता चलता है कि किसी ने उसके लिए दुआ की है? जवाब, जी हाँ, उसको बताया जाता है। सवाल, कितने दिनों तक घर बंद रखने से उसमें शयातीन आ जाते हैं? जवाब, ऐसा कोई भी वक्त मुकर्रर नहीं है कि जिस वक्त शयातीन आ सकते हो, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि बंद घर में ही शयातीन आकर अपना बसेरा करें। सवाल, खाना खाते हुए दांतों के नीचे ज़बान आना किस चीज़ की अलामत है? जवाब, हकीकत में ये कोई ख़ास चीज़ नहीं, जल्दबाजी की अलामत है। सवाल, बताइए कि किस इंसान के घर मौत का फरिश्ता रोज़ाना 2 मरतबा आता है? जवाब, हर इंसान के घर।
سوال، بلی کا گھر میں بچے دینا کس خاص بات کی علامت ہے؟ جواب، دولت آنے کی نشانی ہے۔ سوال، نشہ کرنے والوں کو جہنم میں کیا پلایا جائے گا؟ جواب، دوزخیوں کا پسینہ۔ سوال، کھانا کھانے کے فوراً بعد نیند آنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب، اچھی صحت کی علامت ہے۔ سوال، وہ کون سا ایسا کافر ہے جو دوزخ میں نہیں ڈالا جائے گا؟ جواب، کافروں کے نادان کافر۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں سب سے پہلے اذان کس نے دی تھی؟ جواب، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس وقت نیکی کی بات کرنا حرام ہے؟ جواب، جمعہ کے خطبے کے دوران۔ سوال، ہمارے جسم کا کون سا حصہ گناہ کرنے کی وجہ سے تبدیل ہو جاتا ہے؟ جواب، دل تبدیل ہو جاتا ہے۔ سوال، وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی صورت میں دیکھا تھا؟ جواب، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سوال، بتائیے کہ کس فرشتے کو یہودی اپنا دشمن مانتے ہیں؟ جواب، حضرت جبرائیل علیہ السلام کو۔ سوال، حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے کس کو سلام کیا؟ جواب، حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے فرشتوں کو سلام کیا۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ بدن کی زکوٰۃ کس مہینے میں دی جاتی ہے؟ جواب، رمضان المبارک میں۔ سوال، بتائیے کہ نیند میں بولنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب، ڈپریشن کی علامت ہے۔ سوال، قیامت کے دن کون سے لوگ بندر کی شکل میں اٹھیں گے؟ جواب، جھوٹی گواہی دینے والے۔ سوال، قرآن مجید میں وہ کون سی سورت ہے جو دل کے شفا کے لیے اتری؟ جواب، سورت یاسین شریف۔ سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھانے میں سب سے زیادہ کون سی سبزی پسند تھی؟ جواب، کدو کی سبزی۔ سوال، کس چیز سے مسلمان اپنا کھویا ہوا مقام واپس پا سکتا ہے؟ جواب، اخوت سے انسان کھویا ہوا مقام واپس پا لیتا ہے۔ جواب، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو کتنے سالوں تک حق کی دعوت دی؟ جواب، 40 سال تک۔ سوال، سر میں سرسوں کا تیل ڈالنا کس کی سنت کا حصہ ہے؟ جواب، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کا حصہ ہے۔ سوال، کون سا عمل کرنے سے انسان پر اللہ تعالیٰ کی رحمت آتی ہے؟ جواب، غریبوں کی مدد کرنے سے۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ کون سی چیز نکاح کے بغیر جائز نہیں؟
जवाब जिस्मानी ताल्लुक निकाह के बगैर जायज़ नहीं। सवाल बताइए कि अच्छी औरत की सबसे बड़ी निशानी क्या है? जवाब शर्मो हया औरत की सबसे बड़ी निशानी है। सवाल फ़र्ज़ नमाजों के बाद किस दुआ का पढ़ना ज़्यादा फजीलत का हामिल है? जवाब 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ना ज़्यादा फजीलत का हामिल है। सवाल कौन सा फल खाने से इंसान की नज़र तेज़ होती है? जवाब लाल गाजर खाने से। सवाल कौन सा अमल करने से इंसान के गुनाह माफ़ हो जाते हैं? जवाब सच्ची तौबा करने से इंसान के गुनाह माफ़ हो जाते हैं। सवाल सबसे पहले जन्नत में जाने वाले नबी कौन होंगे? जवाब सबसे पहले जन्नत में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाएंगे। सवाल किस साल में मुसलमानों ने सबसे पहले रोज़े रखे थे? जवाब मुसलमानों ने सबसे पहले 2 हिजरी में रोज़े रखे। सवाल क्या आपको मालूम है कि सबसे पहले किस नबी के बेटे का इंतकाल हुआ था? जवाब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे का। सवाल क़यामत के दिन सबसे पहले किस इंसान के साथ किस चीज़ का हिसाब होगा? जवाब क़यामत के दिन सबसे पहले हर इंसान से नमाज का हिसाब होगा। सवाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लबों से सबसे पहले कौन सा लफ्ज़ निकला? जवाब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लबों से सबसे पहले जो लफ्ज़ निकला था वो ये था कि मैं अल्लाह ताला का बंदा हूँ। सवाल जन्नत के दरवाजे किस दिन को खोले जाएंगे? जवाब जन्नत के दरवाजे जुमे के दिन को खोले जाएंगे। सवाल क्या आप जानते हैं कि दिन के वक्त सोना कैसा है? जवाब सुन्नत का अमल है। सवाल अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में किस शहर की कसम खाई है? जवाब मक्का मुकरमा की कसम। सवाल कुरान मजीद में मौत का जिक्र कितनी बार आया है? जवाब कुरान मजीद में मौत का जिक्र 145 बार आया है। सवाल वो कौन सी सूरा है जिसको कुरान मजीद की दुल्हन कहा जाता है? जवाब सूरह रहमान को कुरान मजीद की दुल्हन कहा जाता है। सवाल मौत के वक्त किस जगह पर पसीना आना मोमिन की निशानी है? जवाब माथे पर पसीना आना मोमिन की निशानी है। सवाल किस इंसान पर पैसा खर्च करना अल्लाह की राह में खर्च करने से ज़्यादा अफजल है? जवाब बीवी पर पैसा खर्च करना अल्लाह की राह में खर्च करने से ज़्यादा अफजल है। सवाल क्या आप जानते हैं कि लड़कियों का बड़े नाखून रखना जायज़ है? जवाब लड़कियों का बड़े नाखून रखना जायज़ नहीं है। सवाल दुनिया में सबसे ज़्यादा हाफिज़ कुरान किस मुल्क में है?
جواب: انڈونیشیا میں سب سے زیادہ حافظ قرآن ہیں۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے کس چیز کی دعا مانگی تھی؟ جواب: مغفرت کی دعا۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جنت میں کتنی عورتوں سے شادی ہوگی؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جنت میں 3 عورتوں سے شادی ہوگی۔ سوال: بتائیے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت کب نصیب ہوتی ہے؟ جواب: جب بندہ اخلاص سے توبہ کرتا ہے۔ سوال: جو انسان جمعے کے دن درود شریف پڑھتا ہے اسے کیا ثواب ملتا ہے؟ جواب: اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ سوال: قرآن مجید میں کون سے لوگ بدترین مخلوق قرار دیے گئے ہیں؟ جواب: قرآن مجید میں کافروں کو بدترین مخلوق قرار دیا گیا ہے۔ سوال: سائیکل چلانے سے کون سی خطرناک بیماری دور ہو جاتی ہے؟ جواب: دل کی بیماری دور ہو جاتی ہے۔ سوال: قرآن مجید کے مطابق مال ضائع کرنے والوں کو کیا کہتے ہیں؟ جواب: قرآن کے مطابق مال ضائع کرنے والوں کو شیطان کا بھائی کہتے ہیں۔ سوال: وہ کون سا گناہ کبیرہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتا؟ جواب: وہ شرک گناہ کبیرہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتا۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جنت کس مومن کے لیے تیار کی تھی؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کے لیے۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے زلزلہ کس گناہ کی وجہ سے آیا تھا؟ جواب: قتل کی وجہ سے آیا تھا۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے کون سی عبادت فرض کی گئی تھی؟ جواب: دنیا میں سب سے پہلے نماز فرض کی گئی تھی۔ سوال: اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے سے کیا چیز ختم ہو جاتی ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔